मैं उसे खुदा कहता है। अगर अल्लाह है तो ये दुनिया जुल्म क्यों है? अगर अल्लाह है तो ये मुझे मुसीबत क्यों है? ये परेशानी क्यों है? ऐसा हो सकता है कि कभी ऐसे लोग आपको मिलें जो कहेंगे हमें खुदा दिखाओ, और बड़े फख्र क्या मुझे, मैं उसे खुदा कहता, मुझे जो दिखाएगा फिर मैं मानूंगा। तो आप भी हैरान होता है अब क्या जवाब दूंगा इसका। तो इसी तरह से कुछ लोग क्या कहेंगे कि साहब अगर खुदा है, अगर अल्लाह है तो ये दुनिया जुल्म क्यों है? ये दुनिया में परेशानियां क्यों हैं? ये दुनिया में बीमारियां क्यों हैं? अगर खुदा रहीम है तो ये सब कुछ नहीं होना चाहिए। तो ये दो कन्फ्यूजन आम तौर पर सामने आते हैं और भी हैं। तो पहली बात, ये जो कहते हैं ना खुदा दिखाओ, इसको ज़रा डिटेल में समझना है। हम किस चीज़ के देखने का मुतालबा करते हैं? जवाब, जो चीज़ नज़र आ सकती हो फिर भी नज़र ना आए तो कहेंगे दिखाइए, और जो चीज़ नज़र आ ही नहीं सकती, वो नज़र का मैटर ही नहीं है, उसके बारे में डिमांड करना हमें दिखाओ, ये डिमांड गलत है। अब देखिए, हम किसी की रूह को देख नहीं सकते, हम किसी अकल को देख नहीं सकते, बॉडी के अंदर क्या क्या है ये सारा हम देख नहीं सकते। टेस्टों के जरिए से जितनी चीज़ें हमें डिटेक्ट होती हैं वो सारी नज़र नहीं आती। खून के टेस्ट से 10,000 बीमारियां डिटेक्ट हो जाती है सिर्फ खून के टेस्ट से, और उन बीमारियों में से एक बीमारी भी हमें नजर नहीं आती। किडनी में पत्थर है, वो पत्थर हमें बाहर से नजर नहीं आता। शुगर लेवल हाई हो गया, वो नजर नहीं आता। सेम इसी तरह से प्रेशर अनकंट्रोल हो गया, वो नजर नहीं आता। लेकिन ये सारी चीजें हम मानते हैं। बस इसके बाद अगली बात सुनिए, देखने के लिए क्या क्या होना चाहिए? देखने के लिए क्या क्या होना चाहिए? जवाब है, देखने वाले की आंख होनी चाहिए। ये आंख खुली हुई होनी चाहिए, इस आंख के अंदर लाइट होनी चाहिए और बाहर भी लाइट होनी चाहिए। इनमें से एक चीज भी अगर कम हो जाएगी तो नजर नहीं आएगा। आंख ही नहीं है, आंख है मगर लाइट नहीं है, आंख भी है लाइट भी है मगर आंख बंद है, आंख है लाइट है, आंख खुली है लेकिन बाहर लाइट नहीं है, तो नजर नहीं आएगा। जैसे ये सारी चीजें हैं, उनमें से एक चीज और है कि जिस चीज को हम देखना चाहते हैं वो डिस्टेंसिंग के अंदर होनी चाहिए। जहां तक हमारी देखने की रेंज है वहीं तक ये चीज होनी चाहिए, उससे बाहर अगर होगी तो नजर नहीं आएगी। सुई अगर यहां होगी तो नजर आएगी, हम यहां बैठे हैं, अगर सहन में सुई पड़ी होगी वो नजर नहीं आएगी। गाय सामने होगी नजर आएगी, गाय अगर उस पहाड़ पर है यहां से नजर नहीं आएगी क्योंकि डिस्टेंस बढ़ गया। जैसे ये सारी शर्तें हैं तब चीज नजर आएगी। उनमें से एक शर्त ये भी है, जिस चीज को हम देखना चाहते हैं, ठीक है, वो मटेरियल की चीज होनी चाहिए तब वो नजर आएगी। अगर वो मटेरियल की चीज नहीं है तो नजर नहीं आएगी। जैसे फीलिंग, जैसे अकल, जैसे रूह, ये सारी चीजें चूंकि मटेरियल नहीं है, यानी मादा नहीं है, जब मादा नहीं है तो नजर नहीं आएंगी। अब अगर हम इन चीजों को जानना चाहते हैं और कहेंगे डिमांड करेंगे दिखाओ, वो नजर आने वाला नहीं है क्योंकि वो मटेरियल है ही नहीं, वो मादी चीज ही नहीं है। तो जब मादी चीज नहीं तो हम कैसे? तो तुम्हारा मुतालबा भी गलत, और हम साफ कहते हैं जनाब हम नहीं दिखा सकते, मैं अपनी अकल नहीं दिखा सकता, अपनी रूह नहीं दिखा सकता, अपनी जान नहीं दिखा सकता, ठीक है। मेरे बॉडी के अंदर नर्व सिस्टम काम कर रहा है, इस सिस्टम को मैं दिखा नहीं सकता लेकिन काम कर रहा है। हो सकता है इस वक्त हम में से कोई बैठा हुआ को उसको पेशाब की जरूरत होगी, लेकिन उसे रोक के रखा है, और तब तक रोक के रखेगा जब तक यहां है। और इरादा क्या होगा? अब बाहर जाएंगे, फिर बाथरूम जाएंगे, वहां जब मैं पहुंचूंगा फिर मैं बैठूंगा या सीट पर बैठूंगा, फिर मैं इरादा करूंगा तो पेशाब बाहर आएगा। हर आदमी इसका तजर्बा रोज कर रहा है। ये जो रोकने का सिस्टम है, ये सिस्टम हमने देखा नहीं, लेकिन हर आदमी जानता है कि मेरे अंदर सिस्टम है और काम कर रहा है। तो हम तो रोज अपने सिस्टम का तजर्बा कर रहे हैं। लेकिन अगर आप कहेंगे यार हमको दिखाओ, वहां ढक्कन बंद है, वहां गांठ लगी हुई है, क्या यम सीधी बांध का सांचो, तो बस बह करने बड़े चुका मगर चो, और समझ में तब आता है जब ये फेल हो जाएगा, तो उस वक्त पेशाब के कतरे निकलते रहते हैं। खैर, तो जब ये सारी चीजें जो नजर आने वाली नहीं हैं, इन चीजों के बारे में आप डिमांड नहीं कर सकते कि हमें दिखाइए। आखिरी मिसाल मैं दे रहा हूं, इस वक्त आप मस्जिद में हैं, ऊपर लाइटें जल रही हैं, हो सकता है एसी भी चल रहा होगा, ठीक है। हम लाइट देख सकते हैं, एसी देख सकते हैं, फैन दे सकते हैं, ब्लावर बॉयलर दे सकते हैं, लेकिन पावर को नहीं देख सकते। पावर तार के अंदर है। वो पावर अगर हम तार को खोल करके देखें, या हाई टेंशन लाइन जा रही है, हमको लाइन नजर आएगी, उस लाइन के अंदर जो करंट है वो करंट नजर नहीं आएगा। हाँ, उस करंट को अगर जानना चाहते हो तो हाथ लगाएंगे तो पता चल जाएगा। अगर आप कहेंगे साहब हमें दिखाइए, जवाब है कि जनाब ये नजर आने वाली चीज नहीं है।
اور سیم اسی طرح سے جب کوئی انسان کہتا ہے ہمیں خدا دکھائیے، تو جواب ہے کہ جناب اس دنیا میں خدا نظر آنے والا نہیں ہے، اور اللہ نے طے کر دیا ہے میں نظر نہیں اور امتحان ہی سارا اسی چیز کا ہے کہ میں نظر نہیں آؤں گا، پھر بھی مجھے مان لینا، باقی رہا دیکھنا، قیامت کے دن ضرور دیکھیں گے۔ اور اللہ تعالیٰ شانہ نے خود قرآن میں فرمایا کہ کون مجھے دیکھے گا، کس کو میں دیکھوں گا۔ اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کی بہت ساری خوبیوں میں سے ایک خوبی یہ تھی کہ صحابہ کرام کبھی وہ سوال نہیں کرتے تھے، وہ ڈیمانڈ نہیں کرتے تھے جو ڈیمانڈ پوری ہونے والی ہے ہی نہیں۔ مثلا صحابہ کرام نے یہ نہیں کہا ہمیں خدا دکھائیے، ہاں یہ انہوں نے کہا کہ قیامت کے دن ہم اللہ کو دیکھیں گے یا نہیں۔ یہ ڈیمانڈ نہیں کی کہ ہمیں دکھائیے پھر ہم مانیں گے، ہاں یہ ڈیمانڈ ضرور کی، ڈیمانڈ نہیں کی، سوال کیا۔ ڈیمانڈ الگ چیز ہے، سوال الگ چیز ہے۔ پوچھا کیا حل نرا ربنا، یہ کلمہ جو میں پڑھ رہا ہوں یہ حدیثی کتابوں میں ہے، اور جیسا کہ میں نے ابھی بتایا کہ چونکہ بخاری شریف میں پڑھاتا رہتا ہوں تو اس میں بھی حدیث موجود ہے تقریباً 5 جگہ پر۔ حل نرا ربنا یا رسول اللہ اسبنتو اسوسونا پنون خدا حل نرا ربنا، تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ یہ فرمایا، ایک جگہ یہ فرمایا۔ ایک جگہ فرمایا دوپہر کا وقت، آسمان بالکل صاف، آسمان کے بیچ میں آفتاب، اس آفتاب کو دیکھنے میں تمہیں کوئی مشکل آتی ہے؟ انہوں نے کہا کوئی مشکل نہیں۔ ایک جگہ فرمایا 14 رات کا چاند ہو، فضا بالکل صاف ہو، گرد و غبار بادل کہیں نہ ہو، تو کیا تمہیں چاند کے دیکھنے میں کوئی مشکل آتی ہے؟ حل تضامنون فی رؤیت القمر فی لیلۃ البدر لیس دونہ سحاب، یہ ہے کلمات۔ حل تضامنون تو چھو مشکل، رؤیت القمر کہ چاند کو دیکھو، لیلۃ البدر 14 رات کی چاند، لیس دونہ سحاب بیچ میں کوئی بادل بھی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا یا رسول کوئی مشکل نہیں آتی۔ فرمایا کذالک ترون ربکم، اسی طرح تم اللہ کو دیکھو گے۔ تو کہا وہاں تو دیکھیں گے، ٹھیک۔ اب یہاں ہم سے کوئی آدمی کہتا ہے پہلے خدا دکھائیے پھر میں مانوں گا، تو جناب ہم نہ دکھا سکتے ہیں، نہ وہ دیکھنے کی چیز ہے، نہ دنیا میں کوئی دکھا سکتا ہے۔ اور آپ کا یہ ڈیمانڈ ہی غلط ہے۔ کیوں ڈیمانڈ غلط ہے؟ اس لیے کہ جو چیز نظر آ ہی نہیں سکتی اس کے بارے میں مطالبہ کرنا ہمیں دکھائیے، یہ مطالبہ ہی غلط ہے۔ مجھے ایک دفعہ بنگلور میں کشمیری لڑکے ملے تھے، تو ان میں سے ایک لڑکے نے یہی سوال کیا تھا۔ میں نے کہا یار یہ بتائیے آپ کو بھوک لگی آپ مجھے دکھا سکتے ہیں؟ کہنے لگا نہیں۔ میں نے کہا مجھے سر میں درد ہے میں آپ کو دکھا نہیں سکتا۔ کہنے لگا اچھا۔ میں اور بہت ساری مثالیں دینے کے بعد پھر میں نے کہا جب یہ ساری چیزیں نظر نہیں آتی مگر ہم مانتے ہیں، مانتے کیوں ہیں؟ اس کی کچھ علامتیں چاہیے۔ ہم نے پاور ہاؤس نہیں دیکھا، نہ معلوم ہے وہ کہاں، وہ کشمیر میں ہے کہ کشمیر سے باہر ہے، وہ پاور ہو کیسے فنکشن کر وہ ہمیں نہیں، لیکن بجلی دیکھ کر ہم کہتے ہیں کہیں ہے، اور ہمارا کنیکشن اس کے ساتھ جڑا ہوا، تب یہاں لائٹ آئی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ ہم نے نہیں دیکھا، ہم اپنی ماں کے پیٹ میں تھے، لیکن ہمیں یقین ہے کہ ہم تھے، کیونکہ اس کے بغیر ہم دنیا میں آ ہی نہیں سکتے۔ ہم میں سے کسی کو یاد نہیں کہ ہم نے اپنی ماں کا دودھ پیا، لیکن یقین ہے کیونکہ دودھ پیے بغیر ہم نے بچپن کیسے گزارا ہوگا۔ خیر، تو پہلا سوال کبھی کبھی یہ آئے گا خدا دکھائیے، تو جواب ہے یہ سوال غلط ہے، اس لیے کہ دیکھنے کا جو سسٹم اللہ نے بنایا ہے اس سسٹم میں یہ آتا ہی نہیں ہے۔ سسٹم اللہ نے بنایا کہ یہ آنکھ صرف میٹیریل ورلڈ کو دیکھے گی، نان میٹیریل ورلڈ کو نہیں دیکھے گی، غیر مادی چیزوں کو یہ آنکھ دیکھ نہیں سکتی، یہ اللہ نے آنکھ بنائی ہی نہیں ایسی۔ تو قیامت کے دن کیسے دیکھیں گے؟ کہ وہ دوسرا عالم ہوگا۔ اور ایک دفعہ میں نے ایک آدمی کو سمجھایا تھا تو مطمئن کر دیا، اور الحمدللہ پھر وہ ٹھیک ہو گیا۔ میں نے کہا یار دیکھو خواب دیکھیں کبھی؟ کہنے لگا دیکھتا رہتا ہوں۔ میں نے کہا وہ جو خواب آپ دیکھتے ہو وہ کیسے دیکھتے ہو؟ کہنے لگا کچھ نہیں پتا۔ میں نے کہا گرینڈ فادر دیکھا ہے؟ کہنے لگا نہیں۔ میں نے کہا خواب میں کبھی آیا ہوگا؟ کہنے لگا ایک مرتبہ آیا۔ تو میں نے کہا جب تم نے زندگی میں اس کو دیکھا نہیں، خواب میں تم کو نظر آ گیا، تم کو کس نے بتایا یہ تمہارا گرینڈ فادر ہے؟ بعض لوگ تو کافی غرض یہ کہ ہم بے شمار چیزیں وہ ہیں جن کو ہم مانتے حالانکہ دنیا میں ہم لوگوں کو دیکھا بھی نہیں ہے، اور اس کے بعد پھر دیکھتے خواب کیسے نظر آتا ہے؟ مان کر چلے ایک آدمی کا والد مر گیا اور وہ قبر میں ہے، اللہ اس کی مغفرت، اس نے خواب میں دیکھا اپنے باپ کو۔ اب سوال یہ ہے اس کی باڈی آئی ہے یہاں؟ کیا لگا نہیں، وہ کیسے آ سکتے؟ وہ تو قبر میں ہے، کمرہ بند ہے، کمرہ بھی بند ہے، میرے سر کے اوپر لحاف ہے، میری آنکھیں بھی بند ہیں، تو اس لیے وہ میٹیریل یعنی باپ خود آیا ہو کمرے میں نہیں آ سکتا۔ پھر ٹھیک ہے جب وہ نہیں آ سکتا تو شکل میرے نظروں میں کیسے آ گئی؟ پھر باڈی وہاں ہے، اس کی باڈی کے علاوہ اس کی شکل سامنے کیسے آ گئی؟ کہنے لگے یار سمجھ میں نہیں آتا مگر ہوتا ہے، سمجھ میں نہیں آتا مگر ہوتا ہے، اور ہر آدمی کو جانتا ہے۔ انکار کر کے دیکھیں؟ کہتا نہیں انکار کر سکتے۔
تو غرض یہ کہ جب یہ سوال کیا جائے گا خدا ہمیں دکھائیے یہ سوال غلط ہے، اللہ نظر آنے والی طاقت نہیں ہے، دنیا میں بے شمار چیزیں وہ ہیں جو دیکھ کر کے ہم نہیں مانتے، اس کی علامتیں دیکھ کر کے ہم مانتے ہیں، ہم پاور کو دیکھ کر کے مانتے ہیں پاور ہے، ہم باڈی کو دیکھ کر کے ڈاکٹر ڈیسائیڈ کرتا ہے اس کے اندر یہ ہے، ہم کو ٹیسٹوں کے ذریعے جانتے ہیں یہ ہے، ہم ٹیمپریچر کو دیکھ کر کے بتاتے ہیں کہ اندر باڈی کے اندر بخار کتنا ہے، ٹھیک ہے، اندر باڈی کے اندر بخار ہے، یہ تھرمامیٹر دکھا دیتا ہے اندر ہیٹنگ کتنی ہے۔ تو غرض یہ کہ علامتوں سے چیزوں کو پہچانا جاتا ہے، علامتوں سے۔ نمبر 1۔ نمبر 2، کسی بھی فیلڈ کا ماہر جب کہتا ہے تو سننے والے چونکہ جانتے ہیں یہ ماہر ہے تو مانے بغیر کوئی چارہ کار نہیں۔ اب دیکھیے ہمارے ٹیچرز پڑھاتے ہیں باڈی کے اندر پروٹین ہے، وٹامن ہے، آئرن ہے، پوٹاشیم ہے، کیلشیم ہے اور فاسفورس ہے، زنک ہے، ان غذاؤں کے اندر فلاں وٹامن ہے، دھوپ کے اندر وٹامن ڈی ہے، سنترے سیب کے اندر وٹامن سی ہے، فلانے کے اندر دودھ کے اندر کیلشیم ہے، یہ سارا نظر تو آتا نہیں۔ کہتے ہیں پالک کے اندر بہت آئرن ہے، ذرا نکال کے دکھائیں کہاں ہے وہ لوہا اس کے اندر۔ تو غرض یہ کہ وہاں کیا کریں گے، ہم پڑھانے والا ماہر ہے، اس فیلڈ کا اسپیشلسٹ ہے، اس لیے مجھے اس کی بات ماننی ہے۔ ڈاکٹر ہمیں جو بات کہتا ہے اس وقت ہم اپنی عقل کو سائڈ پر رکھتے ہیں اور ڈاکٹر کو ایبسولوٹلی آنکھ بند کر کے اس کو فالو کرتے ہیں کیونکہ اس فیلڈ کا ماہر ہے۔ اللہ ہے اور کیسا ہے، اس فیلڈ کے ماہر اللہ نے نبیوں کو بنایا، نبیوں نے اللہ کا تعارف کرایا، اور اللہ کا جو تعارف کرایا، جو تعارف وہ کراتے وہ ہم سامنے دیکھتے ہیں، ایسا ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں مرد کے جسم سے ایک لکوڈ اور عورت کے جسم کا ایگ ملاتا ہوں، پھر انسان بناتا ہوں، اور وہ جو انسان بنتا ہے وہ ماں کے پیٹ میں تیار کرتا ہوں، اور ہر ایک انسان کی شکلیں الگ الگ ہیں۔ ہم واقعی دنیا میں جب دیکھتے ہیں ہر ایک انسان کا ڈی این اے الگ ہے اور ہر ایک انسان کی شکلیں الگ ہیں، آنکھیں سب کی الگ ہیں، فنگر سب کے الگ ہیں، ایکشن سب کے الگ ہیں، ناک کی شیپیں سب کی الگ الگ ہیں، ہونٹ کی شیپیں سب کی الگ الگ ہیں، جو ہم نے وہاں وہی ہم سامنے دیکھ رہے ہیں۔ اللہ کہتے ہیں کہ صاحب جو ہی سردی آئیں گے سب ختم ہو جائے گا، جو ہی گرمیاں سٹارٹ ہو جائیں گے میں ساری چیزیں پیدا کر دیتا ہوں۔ آج چاروں طرف دیکھیں کہیں مکھی نہیں، کہیں مچھر نہیں، کہیں تتلیاں نہیں، کہیں زمین میں گھاس نہیں، جو ہی سٹارٹ ہو جائے گا مارچ اپریل ساری چیزیں آ جائیں گی۔ یہ کہاں سے آ گئی؟ اللہ تعالیٰ میں ہر سال نیا پیدا کر دیتا ہوں، وہ سال نیا پیدا کرتا ہوں، اسی طرح تو جو ہم دیکھ رہے ہیں وہی ہو رہا ہے۔ اس لیے کہتے ہیں قرآن اللہ کا ورڈ ہے اور کائنات اللہ کا ایکشن ہے، قول خدا اور فعل خدا، یہ دونوں ہم کو نظر آ رہے ہیں، جو اللہ کہہ رہے ہیں وہی ہو رہا ہے، اور جو ہو رہا ہے وہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، انسان کی باڈی کے متعلق یا کائنات کی کسی بھی چیز کے متعلق۔ اللہ فرماتے ہیں میں تمام کائنات کی چیزوں کو چلا رہا ہوں، سورج، چاند، زمین وغیرہ وغیرہ سب گھوم رہے ہیں، اور ادھر سے ہم نے آسٹرونومی پڑھی، جغرافیہ پڑھا، وہاں یہی نکلا۔ خیر، تو جب یہ کبھی کنفیوژن آئے گا تو اس کا جواب اپنے ذہن میں، اور اگر اس کے باوجود کنفیوژن ذہن میں رہ گیا تو پھر کسی اچھے ماہر سے ملنا چاہیے، اور ہدایت مقدر ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہدایت عطا کر دیتے ہیں۔ اور ایمان اس بارے میں ایک چیز اور، جو لوگ آج کے زمانے میں مختلف فیلڈوں کے ماہر اور کفر چھوڑ کر ایمان کی طرف آ رہے ہیں، ان کی ویب سائٹیں ضرور پڑھیں، ان کی زندگی کو دیکھیں، وہ کیسے خوش ہوتے ہیں جب ان کو اسلام کی دولت ملتی ہے۔ مسلمان کہتا ہے نماز کون پڑھے گا، وہ کہتا ہے مجھے مزہ آتا ہے نماز پڑھتے ہوئے۔ مسلمان کہتا ہے قرآن میں رکھا کیا ہے، وہ کہتا ہے قرآن کے ذریعے مجھے ہدایت ملی۔ وہ کہتا ہے نبی کو ہم کیوں مانے، فالو کریں گے، وہ کہتا ہے اس نبی کو فالو کرنے، غرض یہ کہ وہ اسلام کی ایک ایک چیز، یہاں تک کہ مسلمان عورت کہتی ہے پردہ کیوں، اور وہ تمام عورتیں جو یورپین ہائی سوسائٹی کی عورتیں ہیں وہ جب اسلام کی طرف آتی ہیں تو دیکھیں کیسے خوش ہو کر کہتی ہیں کہ آج ہم نے پردہ کیا، ہم کنورٹ ہوگی۔ کہتا ہے کبھی کبھی اسلام کی سچائی نظر آئے گی تم کو ان آدمیوں کے ذریعے سے جن کو سچائی قربانی سے ملی ہے، ان کے ذریعے تم کو سمجھ میں آ جائے گا کہ جس چیز کو تم معمولی سمجھتے ہو وہ کتنی قیمتی ہے۔ علامہ اقبال نے ایک دفعہ اپنے دوست سے کہا تھا یا تم کتاب لکھو ان لوگوں کے بارے میں جنہوں نے اسلام قبول کیا، ان کے حالات لکھو، ٹھیک، تو تم کو سمجھ میں آ جائے گا کہ جس چیز کو ہم اسلام میں سمجھتے ہیں معمولی، اس چیز کے ذریعے سے دوسروں کے اسلام میں داخل ہوتے ہیں۔ تو اس شخص نے کہا سر آپ کے علم میں بھی تو کچھ ہوگا، کہنے لگا مجھے بہت معلومات ہیں، کہا آپ ہی لکھوائیے پہلے۔ تو علامہ اقبال نے ایک واقعہ سنایا یہ، ایک واقعہ سنایا یہ، اور وہ کتاب چھپی ہے، میں نے یہیں سے نگر سے لی، میرے پاس موجود ہے۔
उसने नहीं कहा, अल्लामा इकबाल ने कहा फला आदमी ने इसलिए इस्लाम कबूल किया, फला आदमी ने इसलिए इस्लाम कबूल किया। उन जो अल्लामा इकबाल के सामने जो वाक़यात गुजरे थे, क्योंकि उन्होंने यूरोप का सफ़र किया था, उसमें यूरोपियन लेडीज़ के वाक़यात भी उन्होंने सुना है, कुछ बड़े बड़े स्कॉलरों के वाक़यात सुना है। उसमें एक वाक़या उन्होंने सुनाया था खालिद लतीफ़ गाबा का वाक़या। खालिद लतीफ़ गाबा एक नॉन मुस्लिम थे और उनका नाम गालिबन कन्हैया लाल या कपूर लाल गाबा या कन्हैया लाल गाबा, ये कैम्ब्रिज में स्टूडेंट था। वहाँ उसने सीरत पढ़ी और सीरत पढ़ने के बाद मुसलमान हो गया। फिर अल्लामा इकबाल ने उसका नाम रखा था खालिद लतीफ़ गाबा, KL गाबा। उसके हालात सुना है, किताबें मौजूद हैं। तो गरज है कि वो लोग कि जिन्होंने इस्लाम कबूल किया उनके हालात पढ़े हैं, उनके हालात सुनने के बाद आपको समझ में आ जाएगा यार मुझे तो कन्फ्यूजन था इस बात पर, मुझे कन्फ्यूजन था, और इसी बात को ये समझता है ये तो इस्लाम की सच्चाई की दलील है, ख़त्म हो गई बात। इसी तरह से कभी कभी जहन में भी आता है यार अगर अल्लाह है तो ये मुझे मुसीबत क्यों है, ये परेशानी क्यों है, मेरे ख्वाब क्यों नहीं पूरे हुए, मुझे मुलाजमत क्यों नहीं मिली, मैंने इतनी मेहनत की थी सीट क्यों नहीं आई, मैंने नेट पर मैंने नीट की तैयारी की थी 2 साल मैंने मेहनत की फिर भी मैं सेलेक्ट नहीं हुआ, ठीक है, फलाने को बीमारी क्यों है, छोटा बच्चा ये बीमार क्यों है। गरज ये कि परेशानियों की वजह से खुदा का इनकार कि साहब ये परेशानियाँ क्यों हैं, तो जवाब ये है कि अल्लाह ने इस कायनात को बनाया ही इसी तरह से है कि मैं कायनात में अच्छाई भी रखूंगा बुराई भी रखूंगा और तुमको पावर दूंगा और साथ में कहूंगा बुराई नहीं करना। अब तुम्हारा इम्तिहान यही है कि तुम अपने पावर का सही इस्तेमाल करोगे गलत। दुनिया में जुल्म करने वाले जुल्म करते, अल्लाह कहेंगे जुल्म मत करना, नाहक कत्ल मत करना, किसको लूट खोसना, और ये मुसीबतें परेशानियां इंसानों का तो छोड़ दीजिए, बाद में सबसे ज्यादा परेशानी तो हमारे नबी को आई। तो कैसे या अल्लाह में आपका नबी, मुझे क्यों परेशानी आ रही है, मुझ पर क्यों जुल्म हो रहा है, मेरे दांत क्यों शहीद किए गए, मेरे सर को चोट क्यों मारी गई, मुझे जहर क्यों दिया गया, या मुझ पर जादू क्यों किया गया। नहीं, अल्लाह के नबी, ये तो कायनात का निज़ाम है जनाब। सर्जरी करने वाला सर्जरी करेगा, अगर कहेंगे ये सारा मेडिकल बंद कर दो जिसमें ये काट फाट है, तो जवाब है नहीं, काट फाट लाजिम है, वो तो आपने अपनी बॉडी का ऐसा हाल कर दिया जिसके नतीजे में ये होगा। तो दरअसल दुनिया के इविल्स, दुनिया की मुसीबतें देख करके खुदा का इनकार करना दरअसल धोखा है। उसको पहले फलसफा समझना है। कभी अल्लाह ताला परेशानी डालते हैं वो सज़ा होती है, और कभी अल्लाह ताला परेशानी डालते हैं वो इम्तिहान होता है। अल्लाह दोनों वक्त, मैं परेशानी डालूंगा, मैं तुमको आजमाऊंगा, और मैं कभी तुमको परेशानी डालूंगा, तुमको सज़ा होगी तुम्हारी किसी गुनाह की। अब कौन सी परेशानी सजा है और कौन सी परेशानी आजमाइश है, ये या तो तुमको समझ में आएगा, और अगर नहीं आएगा किसी से पूछना, और अगर नहीं तो यकीन रखना कि अगर तुम गलती पर हो और मुसीबत आ रही है तो सजा है, और अगर तुम ठीक हो फिर भी परेशानी आ रही है तो मेरा इम्तिहान है। वला नबलुवन्नकुम, मैं जरूर तुम्हें आजमाऊंगा बिशैइन मिनल खौफ। और उसके बाद कहते हैं मैं इसको देखना चाहूंगा, मुझसे तुम गिला करोगे शिकवा करोगे। एक दफा एक साहब मिले, कहने लगे जी ये मुसीबतें क्यों हैं। मैंने कहा कहाँ, क्या लगा दुनिया में। मैंने कहा दुनिया में जो है उसको रहने दीजिए, मैं आपसे पूछता हूँ बॉडी आपकी फुल है, क्या लगा जी फुल है, कोई एबनॉर्मल सी है, क्या लगा नहीं कोई नहीं, फिजिकली फिट है मेंटली फिट है, क्या लगा जी, मुसलमान घर में पैदा हुआ मुसलमान है, क्या लगा जी, तालीम पढ़ चुके हैं डिग्री कर ली है, क्या लगा जी हाँ, आज तक कभी फाका लगा है कभी, क्या लगा नहीं, घर में क्या क्या है, क्या लगा सब कुछ है, गाड़ियाँ हैं फैसिलिटीज़ है, माँ बाप है, दोनों जॉब कर रहे हैं, दोनों अफसर हैं। मैंने कहा ठीक है, पढ़ाई के दौरान आपको कभी कोई मुश्किल पेश आई, कोई परेशानी, क्या लगा नहीं, डिग्री करते हुए आपको सारी फैसिलिटीज मिलती रही, क्या लगा। अब आपका एक ही मसला है, नंबर 1 आपको जॉब मिलना चाहिए, नंबर 2 आपकी शादी होनी चाहिए। अल्लाह ने आपके साथ रहम का मामला किया है या नहीं, क्या लगा हाँ जी सही है, क्या लगा मैंने, आप उनको छोड़ दीजिए, आप बताए ना आपके साथ क्या मामला किया अल्लाह ने। इनमें से एक चीज अगर कम होती, मसलन अंधे होते, बहरे होते, गूंगे होते, पागल होते, ईमान वाले न होते, एबनॉर्मल होते, पढ़ाई न होती, दिमाग न होता, तालीम न मिलती, माँ बाप न होते, घर न होता, भिखारी बनते, आवारा हो जाते, फिर मैंने कहा है अल्लाह, मैंने कहा साथ में अगला ये भी सोचिए, आपने अल्लाह को नाराज करने वाले काम तो किए होंगे कुछ, कह लगे जी बहुत हुए होंगे, कुछ याद हैं कुछ भूल गए। मैंने कहा जब अल्लाह को नाराज करने वाले काम आपसे मुझसे हुए और अल्लाह ने फौरन एक्शन नहीं लिया तो अल्लाह रहीम है या नहीं, कह लगा हाँ। मैंने कहा मैं और आप दोनों सोचते हैं कि अल्लाह हमने आपकी दीवी आँख न जाने कब कब गलत इस्तेमाल की होगी आपने, फिर हम चाहते हैं आँख हो मगर साथ में चाहते हैं जैसे अल्लाह चाहते हैं ये इस्तेमाल करो, हम वैसा हम इस्तेमाल करेंगे अपनी मर्जी से। हम चाहते हैं कान हो मगर इस्तेमाल करेंगे अपनी मर्जी से। हम चाहते हैं जुबान हो मगर इस्तेमाल करेंगे अपनी मर्जी से।
اللہ کہتے ہیں ٹھیک ہے، زبان میں نے بنائی استعمال کرو میری مرضی کے مطابق، آنکھ میں نے بنائی استعمال کرو میرے قانون کے مطابق، تم اس کے خلاف ورزی کر رہے ہو، مجھے سزا دینے کا حق ہے مگر میں ارحم الراحمین ہوں، اس لیے میں فوراً سزا نہیں دیتا۔